जन्नत के पत्ते। उस रात वो मुश्किल से 2-3 घंटे सो सकी थी। फिर फजर की अजान से भी पहले तैयार होकर वो डिप्लोमेटिक एन्क्लेव पहुंच गई कि हदीजा की बार बार कॉल आ रही थी। शुक्र है आप आ गईं। हदीजा उसे बाहर ही मिल गई। उसकी ऐनक के पीछे छुपी आंखें फिक्रमंद लग रही थीं। हया सादा शलवार और स्याह जैकेट में मलबूस थी। लंबे खुले बाल कानों के पीछे पड़े थे। वो हदीजा तक आई। अब किधर जाना है? अंदर, ये शटल ले लेते हैं, ये टर्किश एम्बेसी तक पहुंचा देगी। तभी एक उम्र रसीदा साहब और खातून तेजी से शटल की तरफ बढ़ते दिखाई दिए। मेरी छठी हिस्स कह रही है कि ये अंकल आंटी भी टर्किश एम्बेसी जा रहे हैं। हया, जल्दी करें, हमें पहले 15 में से होना है। वो हया का हाथ पकड़कर जल्दी से आगे बढ़ी। फिर ख्याल आने पर पूछा, अंदर आईडी कार्ड से एंट्री होगी। आप आईडी कार्ड और पासपोर्ट लाई हैं ना? और हया का दिमाग बग से उड़ ही गया। वो रात इतनी डिस्टर्ब थी कि भूल ही गया कि पासपोर्ट तो मुझे आज मिलना था। वो तो अभी बना ही नहीं। हया, हदीजा मुंह खोले हक्का बक्का उसे देख रही थी। नहीं, आई एम सॉरी। और हदीजा, आई एम रियली सॉरी, मेरे पास पासपोर्ट नहीं है। उसका सर घूमने लगा था। वो इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकती थी? आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आप खुद क्यों आई हैं? हाँ, आपकी वजह से मेरा स्कॉलरशिप भी रह जाएगा, इतना एहसास है आपको? वो फट पड़ी और हया, जो इतनी मगरूर और खुद पसंद लड़की थी, जिसकी शख्सियत से लिबास तक हर शय परफेक्ट होती थी और जिसकी मिसालें उसकी क्लास फेलो दिया करती थीं, वो एकदम रो पड़ी। आई एम सॉरी हदीजा, मेरे कुछ प्रॉब्लम थे। मेरी लाइफ बहुत डिस्टर्ब हो गई है। वो जल्दी से बेइख्तियार उमड़ आने वाले आंसू साफ करने लगी। इट्स ओके हदीजा, आई एम सॉरी, मगर आप जाएं, मैं कल ट्राई कर लूँगी। हदीजा कुछ लम्हे खामोश खड़ी रही, फिर आहिस्ता से बोली, लाएं, आप अपना आईडी कार्ड मुझे दें। जी? अपना आईडी कार्ड मुझे दें और वापस जाकर पासपोर्ट ऑफिस से पासपोर्ट उठा लें। उम्मीद है आईडी कार्ड से एंट्री हो जाएगी और हमारी बारी आने तक आप वापस पहुंच जाएंगी। मगर पासपोर्ट ऑफिस तो पिंडी में है और मुझे तो जाते जाते भी 1 घंटा लग जाएगा और पासपोर्ट ऑफिस तो खुलता भी 9 बजे है, जबकि एम्बेसी 7 बजे खुल जाएगी। उसने फिक्रमंदी से कलाई पर बंधी हुई घड़ी को देखते हुए कहा, ये नामुमकिन है। मैं कभी भी इतनी जल्दी वापस नहीं पहुंच पाऊंगी कि पहले 15 में से हो सकूं। हया, मैंने जिंदगी में एक बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ हरा नहीं सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। आप अभी से हार मान लेना चाहती हैं? लाएं, आईडी कार्ड दें, मुझे आंटी अंकल से पहले पहुंचना है। वो उसके हाथ से कार्ड झपटकर शटल की तरफ दौड़ती चली गई। उसने आंखों के किनारे साफ करते हुए घड़ी को देखा। क्या इसका वीज़ा लग जाएगा या डॉली की दुआ पूरी हो जाएगी और वो कभी तुर्की नहीं जा सकेगी? उसे कभी जहां सिकंदर नहीं मिल सकेगा? मगर हदीजा ने कहा था, इंसान को कोई चीज़ हरा नहीं सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। और उसने सोचा, वो इतनी आसानी से हार नहीं मानेगी। बेदर्दी से आंखें रगड़कर वो गाड़ी की तरफ लपकी थी। बहुत रैश ड्राइव करके वो पिंडी आई थी। तकरीबन 1 घंटा उसको बंद पासपोर्ट ऑफिस के बाहर बैठना पड़ा। खुदा करके 9 बजे ऑफिस खुला तो वो अंदर भागी। शायद उसकी हिम्मत दिखाने का सिला था। 10 मिनट बाद वो अपना पासपोर्ट लिए ऑफिस की बैरूनी सीढ़ियां उतर रही थी। तभी किसी गैर शनासाई नंबर से उसे कॉल आई। उसने किसी ख्याल के तहत फ़ोन उठा लिया। हेलो हया, मैं हदीजा बोल रही हूँ। मेरा फ़ोन तो बाहर भाई के पास है क्योंकि एम्बेसी के अंदर फ़ोन की परमिशन नहीं है। एम्बेसी के गार्ड से फ़ोन लेकर 100 मिन्नतें कर कॉल कर रही हूँ। वो एक ही सांस में तेज तेज बोली जा रही थी। आप किधर हैं? बस मुझे पासपोर्ट मिल गया है, मैं आ रही हूँ। मेरी एंट्री हुई? उसने गाड़ी में बैठकर चाबी घुमाई।
شکر ہے میں نے تیز بھاگ کر ان انکل آنٹی کو کراس کر لیا. میں 14 نمبر پر تھی اور آپ کی بھی انٹری کرا دی ہے. آپ کا 15واں نمبر ہے. اوہ شکر. لیکن انہوں نے ان انکل آنٹی کو روک رکھا ہے. اگر آپ نہ آئیں تو ان کا انٹرویو ہو جائے گا. اور وہ آنٹی مسلسل تسبیح پڑھ رہی ہیں. حیا آپ جلدی آ جائیں. میں آ رہی ہوں. بس ابھی آفس ٹائم ہے نا تو ٹریفک بہت ہیوی ہے. بس جلدی سے آ جائیں. یہ بار بار پوچھ رہے ہیں کہ میری دوسری ساتھی کدھر ہے. اس نے ایکسیلریٹر پر دباؤ بڑھا دیا. ٹریفک حسب معمول پھنسا ہوا تھا. بے پناہ رش، ہارن کا شور، بند سگنل، پھنسی ہوئی گاڑیاں. وہ بار بار فکرمندی سے کلائی پر بندھی گھڑی کو دیکھتی گئی اور پھر سست روی سے چلتی ٹریفک کو. بمشکل مری روڈ سے نکل پائی تو سکون کا سانس لیا. معمول کی چیکنگ کے بعد وہ 11 بجے تک اس اوپن ایریا لاؤنج میں پہنچ پائی جہاں خدیجہ تھی. ترک رگز، محسوس ترک بلیو آئی اور ترکی کے نقشوں سے وہ لاؤنج سجایا گیا تھا. خدیجہ ایک صوفے پر منتظر پریشان سی بیٹھی تھی. اسے دیکھتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی. شکر ہے آپ آ گئی حیا. انہوں نے سب کے انٹرویو روک رکھے ہیں. پہلے ہمارا ہوگا. اچھا مگر کیوں؟ لیکن کیوں کا جواب سننے کا وقت نہیں تھا اور پھر ان کو انٹرویو کے لیے کال کر لیا گیا تھا. وہ خوش شکل سا ترک ڈپلومیٹ ان کے انتظار میں بیٹھا تھا. وہ خدیجہ کے آگے چلتی ہوئی سامنے ہوئی اور اپنی فائل شیشے کی کھڑکی کے سوراخ سے اندر کر دی. اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا. اگر اس کا ویزا مسترد ہو گیا تو؟ اس آفیسر نے ان کی فائلیں اٹھائیں، ان سے فارم نکالے اور فائلیں واپس بند کر کے رکھ دیں. اگر اس نے ویزا دینا ہوتا تو ان سے انٹرویو کرتا، کچھ تو پڑھتا، کوئی سوال تو پوچھتا. مگر وہ بس سرسری سا فارم دیکھ رہا تھا. تو کیا وہ واقعی اس کا ویزا مسترد کرنے لگا تھا؟ فارم پہ ایک نگاہ دوڑا کر اس نے سر اٹھایا اور سنجیدگی سے ان دونوں کو دیکھا جو بنا پلک جھپکے سانس روکے اس کو دیکھ رہی تھیں. آپ کدھر تھیں؟ میں اتنے دنوں سے آپ کا ویٹ کر رہا تھا. اس نے ساتھ ہی میز پر رکھا ایک کاغذ اٹھایا. مجھے سمبھاجی یونیورسٹی نے یہ لسٹ بھجوائی تھی. اس میں آپ کے نام ہیں تاکہ میں آپ کا ویزا لگا دوں. خیر ویزا کل تک سٹیمپ ہو جائے گا. آپ میں سے کوئی ایک کل آ کر دونوں پاسپورٹ پک کر لے. شام 4 بجے تک. رائٹ. فرد جذبات سے ان کی آواز نہیں نکل رہی تھی. دل یوں دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ توڑ کر باہر نکل آئے گا. وہ جیسے ہی اس کے آفس سے نکلی ایک ساتھ ہی رک گئیں اور ایک دوسرے کو دیکھا. I'm sorry حیا. I'm sorry خدیجہ. بیک وقت دونوں کے لبوں سے نکلا تھا اور پھر وہ دونوں ہنستے ہوئے ایک دوسرے کے گلے لگ گئے. بالآخر اسے یقین آ گیا کہ ہاں وہ واقعی ترکی جا رہی ہے. وہ بھی پورے 5 ماہ کے لیے. وہ ترکی جہاں وہ رہتا ہے، وہ جو ہمیشہ اس کے دل کے ساتھ رہا تھا. ویلکم می او سمبھاجی. بھائی تو چلے گئے ہیں مجھے ڈراپ کر کے. میں آپ کے سیل سے ان کو کال کر لوں کہ وہ مجھے پک کر لیں. ڈپلومیٹک انٹرویو سے نکلتے ہوئے خدیجہ نے پریشانی ظاہر کی. اس نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا. نو پرابلم، میں آپ کو ڈراپ کر دوں گی خدیجہ. آپ مجھے ڈی جے اور تم کہہ سکتی ہیں. شیور. اس نے پارکنگ میں کھڑی گاڑی کا لاک کھولا. مجھے جناح سفر تک جانا ہے. یوں نہ کریں کہ کچھ شاپنگ کر لیں. آپ نے کچھ تو لینا ہوگا خدیجہ. اس کی تاکید کے باوجود وہ تکلف ختم نہ کر سکی. سویٹرز لینے ہیں، وہاں بہت سردی ہوگی. پھر وہیں چلتے ہیں. سائنوشور کے بالمقابل چبوترا خالی تھا مگر دن کے وقت وہ اتنا ویران نہیں لگ رہا تھا جتنا پچھلی رات لگا تھا. اور وہ آواز. وہ سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی. اس شاپ پر سیل لگی ہے، آئیں کچھ دیکھ لیتے ہیں. وہ کافی دنوں سے سوچ رہی تھی کہ یہاں سے کوئی اچھا شرٹ پیس لے آئے اور آج تو سیل بھی لگی تھی. وہ اور خدیجہ آگے پیچھے شیشے کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئے.
शॉप के अंदर वही महसूस माहौल था, हीटर की गर्मी और बाहर की हल्की का मिला जुला तासुर। जर्द स्पॉट लाइट्स से चमकती छत और हर तरफ शोकेसेस पर फैले कढ़ाई वाले कपड़े। वो महूसी स्टैंड पे लगे नमूने देखती आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाती रही। सामने वर्क टेबल थी जिसके पीछे खड़ा मुस्तैद सेल्समैन उसे देखकर फौरन मुतवज्जह हुआ था। जी मैम, ये पिंक वाला दिखाएं जिस पर वाइट एम्ब्रॉयडरी है। उसने उंगली से पीछे रोल किए हुए थान की तरफ इशारा किया। सेल्समैन ने गर्दन फेर कर देखा। मैम, ये मैंने सामने रखा है, ये सामने ही पड़ा है। वो उससे चंद फुट बाईं तरफ इशारा कर रहा था जहां एक फैमिली खड़ी उसी कपड़े का मुआयना कर रही थी। ओह थैंक्स। वो चंद कदम चलकर बाईं जानिब आई जहां मेज पर वो खूबसूरत कढ़ाई वाला शर्ट का फ्रंट पीस फैला हुआ था। हया के बिल्कुल बाईं जानिब एक नौजवान सर झुकाए कपड़े को हाथ से मसलकर चेक कर रहा था। उसके साथ एक नफीस ममर सी खातून और एक कम उम्र ऊंची पोनीटेल वाली लड़की खड़ी थी। मम्मी, ये पिंक वाला ले लेते हैं, सानिया भाभी का कम्प्लेक्शन फेयर है, उन पर सूट करेगा। क्यों भाई? वो अब नौजवान की राय मांग रही थी। हया न चाहते भी उनकी तरफ मुतवज्जह हुई। उसे बस यही जल्दी थी कि कब वो नौजवान उस कपड़े को छोड़े और वो उसे देख पाए। उस वक्त भी गुलाबी शर्ट का कपड़ा उस शख्स के हाथ में था। उसने उसे हाथ में यूं पकड़ रखा था कि उसकी हथेली वाली तरफ ऊपर थी। हया उसके हाथ में पकड़े कपड़े को देख रही थी। दफातन उसकी निगाहें कपड़े से उस शख्स की कलाई पर फैलती गईं। वो बुरी तरह चौंकी। उसकी कलाई पर कांटे का सुर्ख गुलाबी निशान था, जैसे जला हो या कोई बर्थ मार्क। वो उसके साथ ही खड़ा था, गुलाबी कपड़े को हाथ में मसलकर चेक करता हुआ। वो मुकम्मल तौर पर अपनी फैमिली की तरफ मुतवज्जह था। वो यहाँ से उसका नीम रुख ही देख सकती थी। वो दराज कद का था, रंग साफ और आंखों पर फ्रेम लेस ग्लासेस थीं। चेहरे पर मुतानत और संजीदगी थी। जीन्स और जैकेट में मलबूस वो अच्छा खासा स्मार्ट नौजवान था। हया ने दोबारा उसके हाथ को देखा जिसमें उसने कपड़ा पकड़ रखा था। उसी पल उसकी बहन ने वो कपड़ा नरमी से अपनी जानिब खींचा। गुलाबी रेशम उसकी हथेली से फिसल गया। अब उसकी उंगलियां सामने थीं, जिनके ऊपरी पोरों के कुदरती लकीर पे भूरी सी लकीर पड़ी थी। उसे बेइख्तियार शीशे में आई वो उंगलियां याद आईं। बहुत एहतियात से उसने इधर उधर देखा। खदीजा कदरे फासले पर खड़ी डमी का लिबास चेक कर रही थी। आसपास कोई उसके जानने वाला नहीं था। यकीनन वो यहाँ तमाशा कर सकती थी। पिंकी? उसने करीब खड़े नौजवान की तरफ चेहरा करके बुलंद आवाज से पुकारा। वो अपनी बहन की सिमत देख रहा था। उसने शायद सुना नहीं। अलबत्ता उसकी बहन हया को अपनी तरफ देखता पाकर कुछ बोलते बोलते रुकी थी। पिंकी? उसने जरा जोर से पुकारा। कम उम्र लड़की ने नासमझी से उसे देखा। उसकी वालिदा भी बेटी की निगाह के ताकुब में उसकी तरफ देखने लगी थी। उन दोनों की यूं रुक कर हया को देखने की वजह से उस नौजवान ने भी गर्दन मोड़ी। हया ने देखा उसका चेहरा झुलसा हुआ था। झुलसने का निशान बहुत गहरा ना था, बस इतना कि आधा चेहरा साफ गंदमी रंग का लगता तो दूसरा हिस्सा गहरा सांवला। पिंकी, डॉली कहाँ है? वो सीने पर बाजू लपेटे तीखे अंदाज में बोली, और चूंकि वो उस नौजवान की आंखों में देखकर बोली थी इसलिए तो वो जरा उलझ सा गया। सॉरी, मैंने पूछा है डॉली कहाँ है? कौन? मैं समझा नहीं। वो धीमे मगर उलझे हुए लहजे में बोला। अगर आपके दिमाग पर चोट आने की वजह से आपकी याददाश्त खो गई है तो बेफिक्र रहिए, मैं आपको याद कराए देती हूँ। डॉली आपका वो ख्वाजा सरा दोस्त है जिसके साथ मिलकर आप उस रोज ख्वाजा सरा बने सड़क पर भीख मांग रहे थे। पिंकी नाम बताया था ना आपने? नहीं। उसकी पेशानी शिकन आलूद हो गई। आंखों में गुस्सा धर आया, ताहम वो जरा बर्दाश्त करके बोला, मैडम
آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں آپ کو جانتا تک نہیں ہوں۔ مگر میں آپ کو بہت اچھے سے جانتی ہوں، یہ آپ کی انگلیوں پہ نشان میری گاڑی کے شیشے میں پھنسنے کے باعث ہی آئے تھے۔ مجھے یاد ہے مسٹر۔ آپ کون ہیں اور پرابلم کیا ہے آپ کو؟ وہ لڑکی مزید برداشت نہیں کر سکی تھی۔ میں وہ ہوں جس نے آپ کے ان بھائی صاحب کو خواجہ سرا بنے دیکھا تھا۔ اٹس انف، اس نوجوان نے غصے سے کھڑکا۔ میں شرافت سے آپ کی بکواس سن رہا ہوں اور آپ بے لگام ہوتی جا رہی ہیں۔ اس سے آگے آپ نے کوئی فضول گوئی کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ اتنی ہی شرافت ہے آپ میں تو خواجہ سرا کیوں بنے ہوئے تھے؟ کسی نے اس کے عقب میں کہا تو وہ چونکی۔ خدیجہ بہت اعتماد سے کہتی اس کے برابر آ کھڑی ہوئی تھی۔ آپ کا دماغ خراب ہے؟ اپنی بہن کو سمجھائیں، میرے بھائی سے تعارف کا اچھا بہانہ ڈھونڈا ہے انہوں نے۔ لڑکی بھڑک کر بولی۔ شاپ میں بہت سے لوگ سب کچھ چھوڑ کر ان کو دیکھ رہے تھے۔ تعارف؟ مائی فوٹ! جواباً خدیجہ بہت اونچی آواز میں بولی۔ آپ کے بھائی کو تو میں نے بھی خواجہ سرا بنا دیکھا تھا۔ میں ابھی 10 اور لوگ لا سکتی ہوں جو اس بات کی گواہی دے سکتے ہیں۔ عجیب خاتون ہیں آپ، خواہاں تنگ کیے جا رہی ہیں۔ یہ تعارف کے بہانے کسی اور کے سامنے جا کر بتائیے۔ سر، میڈم۔ شاپ مینیجر تیزی سے ان کی طرف آیا تھا۔ پلیز آپ ادھر تماشا نہ کریں، دوسرے کسٹمرز ڈسٹرب۔ او میجر صاحب! اب اس نے اس نوجوان کا چہرہ دیکھا تو شناسائی بھری حیرت سے بولا، بہت معذرت سر۔ آپ محترمہ؟ وہ حیا کی طرف مڑا۔ آپ پلیز شور نہ کریں، اگر آپ خریداری نہیں کرنا چاہتی تو آپ جا سکتی ہیں۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھے شاپ سے نکالنے والے؟ احمد بھائی، چلیں ہم ہی چلتے ہیں، ان کا تو دماغ خراب ہے۔ لڑکی نے خفگی سے اسے دیکھتے ہوئے کپڑا پھینکا اور پلٹی۔ وہ نوجوان ایک تنفر بھری نگاہ اس پر ڈال کر اپنی ماں کا شانہ تھامے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ حیا نے چونک کر اسے دیکھا۔ احمد بھائی؟ میجر صاحب؟ تو کیا وہ… توبہ ہے ان آج کل کی لڑکیوں کی۔ والدہ صاحبہ مسلسل ناپسندیدگی سے بڑبڑاتی نکل گئیں۔ وہ لب پیچھے کھڑی انہیں دیکھے جا رہی تھی۔ اسے اس شخص کے میجر ہونے میں کوئی شبہ نہیں رہ گیا تھا۔ حیا، اس سے پہلے کہ یہ مینیجر ہمیں دھکے دے کر نکالے، ہم ہی کھسک جائیں۔ ڈی جے نے اس کے قریب سرگوشی کی تو وہ چونکی، پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ باہر کھلی فضا میں آ کر اس نے بے اختیار کہا تھا، تھینک یو ڈی جے، اور یہ پہلی بار تھا جب اس نے خدیجہ کو اس کے معروف نام سے پکارا تھا۔ ڈی جے بے ساختہ ہنس دی۔ مجھے پتا تھا آپ جھوٹ نہیں بولتی۔ آپ نے واقعی وہی دیکھا ہوگا جو آپ کہہ رہی تھی۔ مگر ڈی جے، میں نے اسے واقعی خواجہ سرا بنے دیکھا تھا۔ حیا، آپ نے اسے بس خواجہ سرا بنے دیکھا تھا نا، تو ہو سکتا ہے وہ صرف ایڈونچر کے لیے ایسا بنا ہو۔ پتہ نہیں، اس نے بیزاری سے چانے اچکائے۔ چلو چلتے ہیں، وہ آگے بڑھ گئی۔ اس کا دل ہر شے سے اچاٹ ہو گیا تھا۔